बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लीजिए जनाब, वो खबर आ गई जिसके हवाले से हमने कल बात भी की थी। पीटीआई के 278 गिरफ्तार वर्कर्स की जमानतें मंजूर, रिहा करने का हुक्म। अब जिस तरह से मुज़ाकरात चल रहे थे और उसके बाद एलामिया आया, तभी हमने आपसे अर्ज किया था कि तहरीक इंसाफ के कारकुन जो गिरफ्तार किए गए हैं उनकी रिहाई बनती ही बनती है, और इतने अरसे से उनको गिरफ्तार रखा गया। और ये क्या किया गया कि जमानतों के केस में भी छुट्टियों का बहाना बनाकर वो केस आगे ले जाए गए। इनकी जमानतें बनती थीं, और जो रेगुलर केसेस होते हैं उनमें ये होता है कि आप छुट्टियों में, जो अदालतों की छुट्टियां होती हैं, उसमें वो कहते हैं छुट्टियों के बाद सुन लेंगे, ट्रायल वगैरह। लेकिन यहां उल्टी गंगा बहती है, ट्रायल होते रहे लेकिन जमानतें, जो अर्जेंट मैटर होता है, जो पहले सुनना होता है, उसको आगे कर दिया गया। फिर फैसले महफूज हो गए, अंदाजा लगाइए। लेकिन उससे भी हैरानकुन बात आप देखिए, 278 लोगों की जमानतें मंजूर रिहा करने का हुक्म हुआ है। 26 नवंबर के एहतजाज पर दर्ज मुकदमात में यह अहम पेशरफ्त करार दी जा रही है। और किस अदालत से इनकी जमानतें हुई हैं वो भी सुन लीजिए। अदालत भी कोई और नहीं, ये जज अबुल हसन जुल्कुरनैन की अदालत है। अब मजमूई तौर पर 436 जमानत की दरखास्तों पर महफूज फैसला आखिरकार सुना दिया गया है। वैसे ये कल ही फैसला आ जाना था, लेकिन आज सुनाया गया है। कल जरा मुज़ाकरात चल रहे थे, तो इस वजह से अब हुकूमत इसको बहाना बनाने की कोशिश करेगी। देखिए, हमने मुज़ाकरात में अपनी नेक नियति साबित कर दी है, ये रिहा हो रहे हैं लोग, फलां हो रहा है, क्योंकि तहरीक इंसाफ की तरफ से, इमरान खान की तरफ से कहा गया कि जी कारकुनों की रिहाई होगी तो उसके बाद मैं बनी गाला जाने का सोचूंगा। तो ये उन शराइत में शामिल है जो मुज़ाकरात में हो रही हैं। लेकिन इनकी तो वैसे ही जमानतें होनी थी, ऑन मेरिट होनी थी। अच्छा, अब कुछ लोगों की अभी भी नहीं हुई, जिनमें कहा जा रहा है कि लगभग शायद कोई 150 के करीब लोग हैं जिनकी नहीं हुई। तो इनकी आगे हाईकोर्ट से हो जाएंगी, क्योंकि जज अबुल हसन जुल्कुरनैन ने अपनी भी तो कुछ कारकर्दगी दिखानी थी। तो अब इनके हवाले से ये खबर के जी 278 की जमानतें मंजूर हो गई हैं, बाकी चंद जो रह गए हैं 100 सवा 100 के लगभग, उनकी आगे हाईकोर्ट से हो सकता है कि जमानतें हो जाएं। अच्छा, अब ये इसमें आप ये देखिए कि जो मुज़ाकराती कमेटियां हैं उनमें हुकूमत की तरफ से राजा परवेज अशरफ भी हैं, दीगर लोग भी हैं। अब ये जो कुछ हो रहा है, आपको आने वाले दिनों में इस तरह की और खबरें मिलती चली जाएंगी। और उसके बाद क्या होगा कि बयानात आपको ऐसे ही मिलेंगे जिस तरह के अज़मा बुखारी साहिबा वज़ीर इत्तलात पंजाब की तरफ से मिल रहे हैं। वो तो बहुत गुस्से में है, कहती हैं बुलवाइयों को रिलीफ मिलेगा तो मुल्क में 9 मई बार बार होगा। अज़मा बुखारी साहिबा, अब ये चीखें क्यों निकल रही हैं कि अभी तो रिहाइयां शुरू हुई हैं तो चीखें निकलने लग गई हैं। और ये पूरी मैं आपके सामने डिटेल पढ़ देता हूं, लेकिन इसकी डिटेल जो इन्होंने बयानात दिए हैं उसमें आपको समझ आ जाएगी कि इनको बहुत ज्यादा इस बात की तकलीफ और गुस्सा है कि ये क्या हो रहा है। 9 मई वालों को भी माफिया मिल गई, जो जिनको फौजी अदालतों से सजाएं हुई थी। उसके अलावा अब ये रिहाइयां भी हो रही हैं। फिर उनको वज़ीर आला हाउस क्यों ले जाया गया, वो लोग बाज ही नहीं आ रहे, उन्होंने वहां भी नारे लगाए हैं। वो इमरान खान की बात कर रहे हैं, इन लोगों को गिरफ्तार किया, इनकी जमानतें हुई, ये भी रिहाई के साथ इमरान खान के नारे लगा रहे हैं। वो कहते हैं इमरान खान फिर बुलाएगा तो आएंगे। तो अब वो कह रही हैं, एस्टैब्लिशमेंट को पैगाम दे रही हैं, फौजी एस्टैब्लिशमेंट को पैगाम दे रही हैं कि आप इनको छोड़ रहे हैं फिर आप पर अटैक करेंगे। वो ये कह रही हैं, उनके अल्फाज हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करती हैं। अज़मा बुखारी साहब ने कहा है बुलवाइयों को रिलीफ मिलेगा तो मुल्क में बार बार 9 मई जैसा सानिया होगा। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए सूबाई वज़ीर इत्तलात अज़मा बुखारी का कहना था कि एक तरफ आप माफीनामा देते हैं, दूसरी तरफ बाहर निकलकर गलत जुबान इस्तेमाल कर रहे हैं। इनका वही जज्बा है, ये 9 मई दोबारा दोहराने के लिए तैयार है, इनको माफी नहीं मिलनी चाहिए। अब आप ये देखिए, इनको ये डर है कि पीछे मामला तय हो गए एस्टैब्लिशमेंट के साथ तहरीक इंसाफ के, तो हम तो गए, हम तो फारिग हो गए, बर्बाद हो जाएंगे। इस वजह से आप देखिए कि इनकी ये टोन है, इनके बयानात हैं। सवाल है क्या, इनको किसी राय का मुस्तहिक होना चाहिए? केपीके के वज़ीर आला हाउस में फसादियों के एजाज में तकरीब होती है, इन फसादियों को वहां हल्ला शेरी और शाबाश दी जाती है। इनको कहा जाता है वेरी गुड, बड़ा कारनामा सर अंजाम देकर आए हो। जो गिड़गिड़ाकर माफी मांगकर बाहर आए हैं, इनको दोबारा मुल्क में आग लगाने का कहा जा रहा है। इनके तासुरात मुल्क में दोबारा आग लगाने के लिए नजर आ रहे हैं। ऐसे लोग माफी के मुस्तहिक नहीं। आने वाले दिनों में किसी का रिलीफ बनता तो लगता है इसके दरवाजे बंद हो रहे हैं। इन फसादियों के लिए रियायत पाक फौज की तरफ से आई है, इनको भी दोबारा सोचना पड़ेगा। देखिए, फौज को भी कह रही है कि आपको भी दोबारा सोचना पड़ेगा। जबकि तहरीक इंसाफ की तरफ से शेख वकास साहब ने कहा है कि ये तो जो माफी दी गई जिन लोगों को, ये तो अपनी सजा तकरीबन मुकम्मल कर चुके थे, ये कोई खास रिलीफ नहीं है। फिर इंटरनेशनल प्रेशर आप देखिए किस तरह आ रहा है, यूरोपीय यूनियन की तरफ से, अक़वाम मुत्तहिदा, अमेरिका, बरतानिया की तरफ से। तो इतना आसानी, लेकिन इनको ये है कि ये तो गड़बड़ हो रही है चीजें। माफी उसको मिलती है जो माफी मांग रहा हो। इमरान खान ने कभी अपने अमाल पर माजरत नहीं की। बानी पीटीआई ने जिंदगी में बड़े गुनाह किए, वो शर्मिंदा नहीं हुए। झूठ बोलते हैं पीटीआई वाले, आसानी से कह देंगे कि ये कब्बा सफेद है। वैसे अभी तक किसके कितने झूठ सामने आ रहे हैं वो भी देखिए आप।
اور پھر انہوں نے وہی کہ عمران خان کی خوراک مل رہی ہے وہاں جیل میں، یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے، اور پھر یہ سب باتیں. لیکن مجموعی طور پر میں نے بتایا کہ ان کو یہ خوف ہے کہ یہ تو معاملہ طے ہو رہے ہیں. عمران خان نے کہا ہے، جو ان کا لیٹسٹ پیغام آیا ہے، حکومت کو 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی ہوئی ہے، مذاکرات کے ساتھ ترسیلات زر بائیکاٹ مہم بھی جاری ہے. عمران خان کی طرف سے، ان کے آفیشل ہینڈل کی طرف سے یہ پیغام بھی آ گیا ہے. بانی پی ٹی آئی کی رہائی حکومتی مذاکراتی کمیٹی کے بس میں نہیں ہے. امین مقام، اب آپ سوچ لیجئے، وہ خود کہہ رہے ہیں، نون لیگ کے رہنما کہہ رہے ہیں، تو کس کے بس میں ہے؟ وہیں پر بات چیت بھی چل رہی ہے، یہ خود مان رہے ہیں. یاسمین راشد صاحبہ، جن کے حوالے سے عمران خان کہتے ہیں کہ ان کی رہائی پہلے ہو، بعد میں میری بات کیجیے گا. امید رکھتے ہیں سیاستدان اکٹھے ہوئے ہیں تو سمجھداری کی بات کریں گے، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ نے کہا ہے. ایک سیاسی جماعت پر گولیاں برسائی گئیں، وزیراعظم کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی گنڈا پور. اب اس کی بڑی اہمیت ہے اس بیان کی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا جس میں شہباز شریف بھی ہیں، اس کمیٹی میں یہ بھی شریک، اور باہر آتے ہی میڈیا میں کہہ رہے ہیں کہ ہمارے 45 لوگ لاپتہ ہیں. اور وزیراعظم کا کہنا کہ جی کچھ ہوا ہی نہیں ہے، کوئی گولی نہیں چلی، کچھ نہیں ہوا، یہ بہت غلط بات ہے. اور انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے 45 لوگ لاپتہ ہیں. ایپیکس کمیٹی کا اجلاس اہم تھا. 26 نومبر کی بات خود وزیراعظم نے کی. میں نے کہا کہ 13 شہید ہوئے اور 58 زخمی ہیں، جبکہ 45 تاحال لاپتہ ہیں. وزیراعظم کی جانب سے اس طرح کی بات کرنا کہ گولی نہیں چلی نامناسب ہے. اس طرح کی باتوں سے اجتناب کرنا چاہیے. ہم نے لاپتہ افراد کی لسٹ حکومت کو دی ہے تاکہ انہیں بازیاب کرایا جا سکے. اور حکومت کے پے در پہ بیانات ہیں کہ ہم بغیر اجازت ریڈ زون میں گئے. ہم سیاسی جماعت ہیں، ہمارے کارکنان سیاسی ہیں، مگر ان کے ساتھ جو رویہ اختیار کیا گیا وہ قابل مذمت ہے. ہم محب وطن ہیں، ہمیں انصاف چاہیے. اگر کوئی تحفظات ہیں تو بات کرنا چاہیے. اسحاق ڈار نے کہا کہ ان معاملات کو مذاکرات کمیٹی میں بات کریں گے. یعنی جب میں نے جواب دیا شہباز شریف کو کھڑی کھڑی سنائی تو میں نے کہا جی وہ کمیٹی میں بات کریں، کمیٹی میں بات کریں گے. تو یہ ان کے سامنے ساری بات ہوئی ہے. ملٹری کورٹ سے انہیں معافی ملی جو 1 سال قید کاٹ چکے اور ان کی سزائیں ختم ہونے والی تھیں. پی ٹی آئی کی طرف سے شیخ وقاص اکرم نے یہ بیان دیا ہے، سیکرٹری اطلاعات نے. سپریم کورٹ میں 6 سے 10 جنوری تک اہم مقدمات کی سماعت ہونی ہے، اور ان میں جو آئینی بینچ نے سماعت کرنی ہے، ان میں 8 فروری میں جو دھاندلی ہوئی ہے ان کیسز کی بھی سماعت ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس میں جناب جو ملٹری کورٹس میں سیولینز کے کیسز چل رہے ہیں، جس کی پچھلی دفعہ اجازت دے دی گئی تھی کہ ہاں چلا لیں، اس کی بھی سماعت ہونی ہے. تو یہ بھی جناب بڑے اہم کیسز ہیں جن کی سماعت ہونے جا رہی ہے. امریکہ نے پاکستان کے نیوکلیئر سسٹم پر بات کی. داخلی اور خارجی چیلنجز سے نمٹنے کی ضرورت ہے، شاہ محمود قریشی کہہ رہے ہیں. عمران خان اور تحریک انصاف کے لیے نیا سال کیسا رہے گا، ہر طرف یہی بات ہے. تمام پروگرامز جو 2024 کے آخری دن ہوئے یا پہلے دن جنوری کے 1 جنوری کو 2025 کو ہوئے، ہر کوئی یہ بات کر رہا ہے عمران خان رہا ہوگا نہیں ہوگا. ساری ڈسکشن اس کے ارد گرد ہے، اور سب کہتے ہیں جی پچھلا سال عمران خان کے نام رہا ہے سیاسی طور پر بھی، جیل میں ہوتے ہوئے بھی. اور اب 2025 میں بات یہ عمران خان رہا ہوں گے نہیں ہوں گے، اس پر زیادہ تر یہ خیال ہے کہ پہلے ان کو شفٹ کیا جائے گا بنی گالا، اور پھر معاملات آگے چلیں گے. پھر شاید کچھ عرصے کے بعد قبل از وقت انتخابات کی بات چلے، کیونکہ ایک دم عمران خان کو اگر جیل سے ہی رہا کیا گیا تو پھر چیزیں آؤٹ آف کنٹرول ہوں گی، کیونکہ پورا پاکستان ہی پھر باہر نکل آئے گا. تو یہ قسط وار چیزیں آگے چلیں گی، یہ میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں. تحریک انصاف کے مزید لوگ لاپتہ ہیں. علی گنڈا پور نے 45 ان کا بتایا ہے نمبر ہے. سوشل میڈیا پر جھوٹ کا طوفان نہ روکا تو تمام کاوشیں دریا برد ہو جائیں گی. وزیر اعظم شہباز شریف، پتہ نہیں کون سی کاوشیں ہیں، کیا ہیں، ان کو خوف ہی سوشل میڈیا سے ہے. انہوں نے برباد کر کے رکھ دیا ہے عمران خان کے خوف میں ڈیجیٹل سوشل میڈیا کو، کیونکہ یہ ایک طاقت ہے اصل میں. پوری دنیا میں پاکستان کو متعارف کروانے کے لیے انٹرنیٹ، ہماری نوجوان آبادی 60% آبادی نوجوان ہے، وہ سوشل میڈیا ڈیجیٹل میڈیا کا وہ استعمال کرتے ہیں. یہ ہماری اسٹرینتھ ہے جس کو ہماری کمزوری بنا دیا گیا، جس کو الٹا نقصان بنا دیا گیا ہمارے لیے، کہ پوری دنیا میں بدترین ممالک میں شامل ہے جہاں انٹرنیٹ سب سے زیادہ بند ہوا، جہاں سب سے زیادہ پابندیاں، ان میں ہم بدترین ممالک میں دوسرے نمبر پہ ہیں. پہلا میانمار کا ہے. ہمارا موازنہ ہر سطح پر یہی ہو رہا ہے، ہر لحاظ سے یہ ہو رہا ہے. 1.30 کروڑ غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے 2024 میں، ورلڈ بینک کہہ رہا ہے. یعنی جو جنگ زدہ ممالک ہیں، لیبیا کا، شام کا، عراق کا، میانمار، نارتھ کوریا، یہ ممالک ہیں جن سے ہر سطح پر موازنہ ہوتا ہے. یہ تو حال ہے. اچھا، عمران خان نے کہا ہے، یہ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر عمران خان کے آفیشیل اکاؤنٹ پر جاری بیان میں کہا گیا ہے، سب کو نیا سال مبارک. 2025 حقیقی آزادی کا سال ہے. اس جعلی اور فسطائی نظام کو شکست ہوگی. ہر کوئی پیشگوئی کر رہا ہے، تو عمران خان کی بھی پیشگوئی اس سال کے حوالے سے سامنے آ گئی ہے. انہوں نے کہا کہ ہمارے مذاکرات ساتھ ساتھ چلیں گے، لیکن جو ہماری بائیکاٹ مہم ہے وہ بھی ساتھ ساتھ چلتی رہے گی. 31 جنوری تک کی ڈیڈ لائن ہے، اس سے آگے ہم نے مذاکرات کو ٹائم نہیں دینا، ورنہ پھر اگلے لاہے عمل کا اعلان کریں گے. تو 31 جنوری سے پہلے لگتا یہی ہے کہ بڑا بریک تھرو
ہوگا ہی ہوگا، کیونکہ حالات اس طرح مزید چل نہیں سکتے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔